नहमदहू नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सात तिबे कॉलेज की तरफ से वीडियोस और असबाक के सिलसिले जारी है। अल्हम्दुलिल्लाह बखैर खूबी रमज़ान गुजरा। ईद की आज ईद का दूसरा। आज सुबह मैंने एक कॉलम लिखा, क्या पेप्सी पीना हराम है, बाइकाट जरूर करो लेकिन कुछ अपनी अदाओं पर भी गौर करो। हम मुसलमान एक अजीब सोच के मालिक, खास माइंडसेट के मालिक। हम एक लंबी चौड़ी लिस्ट देते हैं कि जनाब ये कादियानियों की मसनूआत हैं, ये इसराइल की हैं, ये फ्रांस की हैं, ये अमेरिका की हैं, जर्मनी की हैं, इनका बाइकाट करो। बिलखुसूस खाने पीने की चीजें, पेप्सी, मैकडोनल्ड और ये केएफसी और वगैरह वगैरह। मैं इस चीज के हक में हूं कि ये प्रोडक्ट इंसानी वजूद के लिए और इंसानी सेहत के लिए जहर कातिल है। अगर इन पर मजहबी लेवल ना भी लगाया जाए, तिब और सेहत के हवाले से और इन तनासुर में देखा जाए कि इनके साइड इफेक्ट क्या हैं, तो वैसे ही हराम है। लेकिन हम जिस अंदाज में, जिस जाविये से इनका बाइकाट करवाते हैं, ये इसराइल की प्रोडक्ट है, ये यहूदियों की प्रोडक्ट है। मैंने इस पर जब वो लिखा तो सुबह से ना बहुत सारे, जैसे ना वो फसली बरसात में कीड़े निकलते हैं ना, कीड़े, कोई गुस्ताख करार दे रहा है, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। अब मैं कुछ अपनी बात को वजाहत करना चाहता हूँ, इस बात को थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहता हूँ ताकि पता चले मैं कहना क्या चाहता हूँ। सारी जिंदगी हमने ये सुना कि शीजान का बाइकाट, रमजान गुजरा। रमजान किस पर फर्ज किया गया था? मुसलमानों पर। मुसलमानों पर जिस नबी ने हमारे लिए रमजान की मिसाल कायम की, उसका उसवा क्या था? हदीस पाक में आता है कि आप वैसे तो बहुत सखी थे, लेकिन रमजान में ये सखावत दरिया का रूप धार जाती थी। बेइंतहा सखावत करते थे। रोजा खुलवाने की तरगीब थी, हलाल खाने की तरगीब थी, सच बोलने की तरगीब दी, धोखा दही से मना की तरगीब दी। एक हम मुसलमान हैं, रमजान में मिलावट करते हैं, रमजान में दो नंबरी करते हैं और फिर दो नंबर माल बेचकर भागते हैं कि कहीं जमात निकल ना जाए पहली रकात में और तकबीर उला के साथ नमाज पढ़ेंगे दो नंबरी करके। मैं आपसे एक छोटा सा एक सवाल पूछना चाहता हूं, अगर कोई साहिब जवाब देना चाहें तो मुझे खुशी होगी कि किसी में रमक बाकी है। जब मैंने उलमा से एक बात की, एक सवाल किया कि मैंने कहा यार पेप्सी इसराइल की, कोक इसराइल की, मैकडोनल्ड इसराइल का, ठीक है, शेल इसराइल, यानी ये सारी। शेखुल इस्लाम साहब ने पेप्सी पीना हराम करार दे दी। फलां मकतब फिक्र के उलमा ने मुत्तफिका तौर पर इसे हराम करार दे दिया। फला पीर साहब ने कहा है कि जो आदमी इनका बाइकाट नहीं करता उसका ईमान ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। और भाई ये पाकिस्तान में कोई आदमी यहाँ आकर इसराइल का वजीर आजम ये चीजें फरोख्त नहीं करता। ये तुमने उनकी ब्रांचेस ली हुई हैं, तुमने उनकी फ्रेंचाइज ली हुई है और तुम उन्हें पे करते हो। यहाँ जितने भी खानदान हैं ये सब इन्हीं से मुंसलिक हैं, इन्हीं से अपनी रोजी रोटी का बंदोबस्त करते हैं। ये सब चीजें यही बनती हैं, कोई इसराइल से नहीं आता। हाँ, हमारी कमाई वहां जाती है। तो हमें शर्म नहीं आती? इतना बड़ा मुल्क होकर, करोड़ों की आबादी होकर, हम एक ईमानदार आदमी ऐसा पैदा नहीं कर सकते कि जिस पर हमारा अपना मुल्क जो है ना वो भरोसा कर सके, जिस पर एतमाद कर सके। हम ऐसी मियारी मसनूआत नहीं बना सकते कि हम अपनी मसनूआत को खरीद सकें। फिर ये जो इसराइल की यहाँ प्रोडक्ट आती है, ये कैसे आती है? क्या इसको जिन्नात लाते हैं, तख्ते बिल्किस पर रख कर लाते हैं, पलक झपकने में यहाँ आ गए? अरबों रुपयों की तुम्हारी जो है ना वो तिजारत है, ट्रेड है, और तुम टैक्स लेते हो और तुम्हारे हुक्मरान ये चीज खाते। ऐसे नहीं आ जाती। ये केएफसी की बेशुमार हर शहर में ब्रांचेज मैकडोनल्ड की हैं, पेप्सी हर घर में दाखिल हो चुकी है। तुम्हारे पास एक भी मियारी चीज, एक आम आदमी को नहीं पता इसराइल क्या है, ईमान क्या है। वो कहता है भाई मुझे मेरे पास पैसा है, मुझे बाहरी चीजें दो नंबर होती हैं। और जो एक नंबर काम करता है उसके लिए कानूनी तौर पर, माशरती तौर पर इतनी कदगन लगा दी जाती है, इतनी सेंसरशिप लगा दी जाती है, उस पर इतनी टैक्सेस की भरमार होती है कि वो बेचारा असल काम का अब मैं आपसे एक सवाल करता हूँ,
उलमा किराम से भी करता हूँ, शेखुल इस्लामों से भी करता हूँ, खुतबा से भी करता हूँ, मुहद्दिसीन मुफक्किरीन से भी मैं एक बात पूछ, ये फोन है, ये क्या मैंने बनाया है, मेरा बाप ने बनाया है, मेरे किसी दादे परदादे ने बनाया था, ये यहूदी ने बनाया है। ये जो लैपटॉप है जिससे मैं काम कर रहा हूँ, ये किसने बनाया है? ये जो व्हाट्सएप रात दिन जिन पर ग्रुपों पर तो इस्लाम की तबलीग करते हो और उनके लिए बद्दुआएं भेजते हो, ये किसने बनाया? तुम्हारा बैंकिंग सिस्टम कहाँ से आया? क्या व्हाट्सएप, मैसेंजर, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, क्या ये मुल्ला अली कारी ने बनाया था जो अभी उम्रा करके आया, उसने बनाया? ये मैसेंजर हाजी अब्दुल शकूर ने बनाया, व्हाट्सएप हाजी सनाउल्लाह ने बनाया, ये जो बिजली चल रही है ये क्या मेरे या आपके बाप दादा ने बनाई है? यार कैसा दोगलापन है। मुफ्ती साहब आईफोन को सुनते हैं, हाँ जी इसराइल की चीज को खरीदना हराम है, जिस पर तू बात कर रहा है ये किसका है? ये नेटवर्क किसका है? ये गूगल किसका है? माइक्रोसॉफ्ट क्या ये इमाम काबा का है? अपनी अदाओं को देखो, अवाम को स्टाइल मत दिलाओ। मैंने बताया था कि इस रमजान में 50 लाख लोग जो है उम्रा के लिए गए हैं। अगर मामूली सा खर्चा भी लगाए 3 से 4 लाख रुपए एक आदमी का खर्चा होता है। अगर वही इस कौम के लिए खर्चा किया जाता है, वही इस कौम के लिए बेहतरी के लिए खर्चा किया जाता, उन बेवाओं, यतीमों, मैं मानता हूं कि भाई यही कहेंगे कि कुर्बानी के लिए भी दहरिया यही कहते हैं, बद मजहब फलां इबादत के लिए भी ये कहते हैं, उसके लिए भी ये कहते हैं, नहीं ये इस्लाम का निजाम है, ये ऐसे ही चलेगा, ये बकवास करते। बकवास क्यों करते हैं? बहुत सारे लोग बिकते नहीं है, कादियानी नहीं होते, बरेलवी देवबंदी होते हैं, देवबंदी बरेलवी होते हैं, कोई अहले हदीस हो जाता है, कोई कुछ हो जाता है, रात दिन बिकते नहीं है। कोई मिर्जाई बन जाता है, कहते हैं वो बिक गया, उसका ईमान खराब था, उसका ईमान नाकिस था, पैसों के बदले में बिक गया। क्या तुमने इस चीज का बंदोबस्त किया है कि तुम वो जराए पैदा करो जिसकी बिना पर वो बिका है? उसकी मजबूरियों को देखो कि वो क्यों बिका है। क्या उसके पास इतनी दौलत थी, उतने वसाइल थे, वो मस्ताना बिका है, या वो नानो शबीना से मोहताज था? उसकी मजबूरियों को उन्होंने खरीदा है। ईमान को पता नहीं खरीद सकी कि नहीं, उसकी मजबूरियों को खरीदा है। यहाँ तो कोई एक दूसरे को कारोबार नहीं करने दिया जाता, टांगे खींची जाती हैं, गिबत की जाती हैं। अगर कोई आदमी किसी कारोबार में सक्सेस हो भी जाए, कहते हैं ओए इसका बाप तो हमारे यहाँ से रोटी मांग कर खाता था, आज ये इतना बड़ा। भाई वो मांग कर खाता था, उसने कारोबार किया, आज वो कामयाब हो गया, तू वहीं का वहीं पड़ा है। तुझे शर्म नहीं आती उसकी गिबत करते हुए, चुगली करते हुए? किस चीज को? ये जो प्रेस जिस पर हम अपना कुरान करीम छापते हैं, क्या ये जो है ना हाजी बूटा ने बनाया था? यार कुछ सोचो, दोगली पॉलिसी नहीं। छोड़ दो, फिर सबको छोड़ दो, आ जाओ उसी तकवे पर, उसी लिल्लाहियत पर। नहीं, पेप्सी को छुड़वाना, मैकडोनल्ड को छुड़वाना, क्योंकि इसमें मौलवी का जाता कुछ नहीं, उसको चंदा नहीं आता, इससे इससे कमाई होती है। ये जो लैपटॉप है इस पे हम ट्यूशन पढ़ाते हैं, हमारी जरूरत है इसलिए इसको रवा है। फिर हम कहते हैं कि उलमा किराम ने इसके जवाज का फतवा दिया है। मियाँ बात यह है, कमाना बताओ। जैसे तुम खर्चे का, सदका फितर के फजाइल बयान करते हो, जक़ात के बयान करते हो, उशर के बयान करते हो, इस तरह तिजारत के क्यों नहीं करते? हमने सिर्फ इतना दीन सीखा है जितना मुझे तहफ़्फ़ुज़ दे, मेरे मसलक को तहफ़्फ़ुज़ दे, मेरी मस्जिद को तहफ़्फ़ुज़ दे, या मेरे मदरसे को तहफ़्फ़ुज़ दे, इतना ही दीन है, इससे आगे कुछ नहीं है। एक बहती हुई जो है ना आबशार को, एक बहते हुए समंदर को, और एक दजला और फुरात को एक कुएं में बंद कर दिया। मैं आपको बताऊं, जहां से तुम उशर के मसाइल निकालते हो, ज़कात के मसाइल निकालते हो, जहां से फितरा के मसाइल निकालते हो, जिस जवाज के लिए तुम अक़वाल पेश करते हो, उसी बुखारी, उसी मुस्लिम में वहां किताब तिब भी है, वहां किताब तिजारत भी है, किताबुल कसब भी है, वहां पर किताबुल मर्जा भी है, वहां पर किताबुल अतिमा भी है, अशरिबा भी है कि नहीं? ये क्यों बयान नहीं करती है? दीन का हिस्सा नहीं है? जब शासिता को मैंने पढ़ा, एक तबीब होने की हैसियत से मैंने देखा कि हमारा दीन, हमारा मजहब इस बारे में क्या होता है। 250 से 300 अहादीस शासिता में इलाज व मालजा के मुताबिक मौजूद हैं। क्या ये हदीस नहीं है? ये मनसूख हो चुकी हैं। एक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी आते, या रसूलुल्लाह भूखा मर गया, कुछ नहीं है, कुछ चंदे की अपील कर दो। आपने फरमाया घर में क्या है? कहता कुछ भी नहीं। कहता कुछ तो होगा? कहता कुछ भी नहीं। कहता एक फटा कंबल है, एक टूटा प्याला है। कहा वही ले आए। वो कुल कायनात थी, उससे मस्जिद नबवी में रखा।
اور مسجد نبوی میں رکھ کر بولی لگا دی کہ ہاں بھائی ان کا کوئی خریدار ہے، پھٹا کمبل ہے، ٹوٹا پیالہ ہے، کون خریدار ہو. لیکن وہ لوگ تو نبوت کی جو ہے نا منشا کو پہچانتے تھے، وہ تو رضا کو چاہتے تھے، اللہ کی رضا کو طلب کرتے تھے. انہوں نے کہا، کسی نے کہا 1 درہم، کسی نے 2 درہم، آپ نے کہا نہیں 4 درہم میں وہ فروخت کر دیا. کہا یہ 2 درہم جا کر گھر والوں کے لیے کوئی آٹا، کوئی دال چاول جو بھی کچھ اس وقت کا تھا یہ دو، اور یہ باقی کے پیسے لو، بازار سے جا کر ایک کہاڑا خریدو اور میرے پاس لے کر آ جاؤ. گئے، لکڑی لی، آپ نے اپنے دستے اقدس سے اس میں دستہ لگایا اور کہا جنگل کو نکل جاؤ. 15 دن سے پہلے منہ نہیں دکھانا. نبوت کے پیچھے نماز ہے، نبی کی زیارت ہے، مدینہ ہے، کہا کہ یہاں داخل نہیں ہونا. جاؤ جنگل سے لکڑیاں کاٹو، فروخت کرو. 15 دن کے بعد وہ مزاج شناس نبوت تھے، وہ لوگ نکل گئے. 15 دن تک لکڑیاں کاٹی بیچی، لکڑیاں کاٹی بیچی. ان کے پاس کچھ پیسے اکٹھے ہو گئے. ان کا چہرہ تمتما رہا تھا. کہا کہ وہ جو 15 دن پہلے تو شکل لے کر آیا تھا اس سے آج کی یہ تمتماہٹ اچھی ہے، یہ روزی اچھی ہے اس روزی سے جو تو طلب کر رہا تھا. کیا ہماری مساجد و مدارس میں ایسی آوازیں بلند نہیں ہو سکتی؟ ہم لوگوں کو روزگار نہیں دے سکتے؟ انہیں اس چندے کی جھنجٹ سے ہم باہر نہیں نکال سکتے؟ کیا ایک حدیث 4تھے درجے کی کتابوں سے نقل میں اپنے مسلک کا وہ پھانس ٹھوکتا ہوں، پچر ٹھوکتا ہوں کہ اس نے کہا امام بیہقی نے یہ بات کی ہے، یہ احناف کی اس میں جاتی ہے، ترمذی نے یہ کی ہے، ترمذی میں یہ احناف کے لیے یہ دلیل بنتی ہے. تو کیا یہ دلیل نہیں ہے؟ کسب حلال، معاشرت، کیا اسلام نے یہ چیز ممنون قرار دی ہے؟ یہاں فتوے دیے جاتے ہیں. اس سال 26,000 کے قریب فضلاء ہیں صرف ایک مکتبہ فکر کے، ایک بورڈ کے، وفاق المدارس العربیہ. ابھی تو جو 4 بورڈ اور ہیں ان کے فضلاء کی کوئی ابھی یہاں تفصیل نہیں ہے، کوئی ذکر نہیں ہے. ان 26,000 علماء میں سے ایک بھی آدمی ایسا ہے کہ جو اپنی روزی روٹی کما سکے؟ کہاں گئے یہ 26,000؟ تحلیل ہو جاتے ہیں معاشرے میں جا کر، کوئی تبدیلی نہیں آتی. مولوی ایک ہی معاشرے میں انقلاب برپا کر دیتا ہے. یا ہر سال 26,000 لوگ عالم بنتے ہیں، سند فراغت لیتے ہیں، اور وہ معاشرے میں جا کر کیا کردار ادا کیا. میں کئی ان سے سوال، میں بھی انہی میں سے ہوں، میں کوئی باہر نہیں ہوں، میں بھی اسی نظام کا ایک حصہ ہوں. لیکن بہرحال میں یہ چیز سوچتا ہوں، میری یہ اپنی سوچ ہے، کسی مسلک کی ترجمانی نہیں ہے، کسی کی دل آزاری نہیں ہے، کسی کی مخالفت نہیں ہے. یہ میرے اپنے ویوز ہیں، میرے اپنے خیالات ہیں. ان کی جواب دہی میرے ذمہ، کسی مسلک کے ذمہ نہیں ہے. کاش جہاں میں نے ایک ادارے کے بارے میں سنا کہ ان کی ماہانہ جو کھپت ہے، ماہانہ جو اخراجات ہیں وہ 2-2.5 کروڑ روپے ہیں. ان کے فضلاء 2,500-3,000 دورہ حدیث سے فارغ. اگر وہ 2,500-3,000 سے 250-300 علماء کو بھی ایسی تربیت دیتے کہ وہ اداروں میں جاتے، وہ اپنی سکل کے بل بوتے پر آگے ہوتے، جیسے دنیا کما رہی ہے، پرائمری پاس لوگ کما رہے ہیں، وہ بھی کما رہے ہوتے. یہ جدید علوم و فنون، میں یہ نہیں کہتا کہ وہ چھوڑ دو، نہیں، لیکن اس چندہ مانگنے سے، اس جگ ہسائی سے، جگ رسوائی سے، جب آپ خود کماتے، پھر جب خطبہ دیتے، نماز پڑھاتے، تو اس کی تاثیر ہی کچھ اور. اس لیے ادھورا دین نہیں، دین کو مسلک کے مطابق نہیں، دین کے مطابق پڑھو. ہم دین پڑھتے ہی کب ہیں؟ ہم مسلک پڑھتے ہیں. تو اس لیے بھائی بات پیپسی، میکڈونلڈ یا کوک کی نہیں ہے، بات ہماری سوچ کی ہے، ہمارے انحطاط کی ہے، ہمارے ان کرتوتوں کی ہے. بھلا کام ہم نہیں کر سکتی، اچھی پروڈکشن ہم نہیں کر سکتے، کسی کو اعتماد ہم نہیں دلا سکتے. ہمارا تو یہ حال ہے، ہم اسرائیل کا مقابلہ کریں گے؟ وہ کہتے ہیں کہ کوئی یہودی نہیں ہو سکتا جو مانگے. وہ کہتے ہیں بھوکے رہ لو، کما کے کھاؤ، اور جب تم کمانے لگ جاؤ 20% تم اپنے مذہب کے نام پر دان کرو. جو 20% نہیں دیتا اسے یہودی تسلیم نہیں کرتے. تم تو اس کا کہتے ہو بھائی یہ اتنا دیتا ہے، یہ اتنا دیتا ہے، وہ کہتے ہیں 20%، اور وہ ایمانداری سے ادا کرتے ہیں. ہمارے اوپر 2.5% ہوتی ہے. ہم ہیلے بہانے سے بیوی کا زیور کچھ بیٹی کو دے دیا، کچھ بہو کو دے دیا، زکوٰۃ ختم ہو گئی جی.
کرتوت جن کی وجہ سے بنی اسرائیل تباہ ہوئے تھے وہ ہم نے اپنا لیے. سچی بات پوچھو کہ 6 ارب مسلمانوں میں سے کسی کی بھی دعا کیوں قبول نہیں ہوتی؟ بتا سکتے؟ قول و فعل میں تضاد. جو کرنا چاہتے ہیں اسے کرنے نہیں دیا جاتا، جو نہیں کرتے وہ ٹانگیں کھینچتے. اور خدا کے بندو، ایک عالم جسے عقائد صحیحہ، قرآن کریم کی سمجھ بوجھ، احادیث مبارکہ سے لگاؤ ہو اور وہ صاحب ہنر ہو، وہ پورے ادارے پر بھاری ہوتا ہے. ہم کتنے بھاری ہیں؟ یہ گند مند پیدا مت کرو، معاشرے پر بوجھ مت کرو، ایسی پروڈکشن مت کرو جس کی کھپت نہ ہو، جس کی مارکیٹ میں ڈیمانڈ نہ ہو. اگر 8-10 سال اس نظام کو پڑھاتے ہو جس کی اب معاشرے کو ضرورت تو نہیں ہے لیکن پڑھا رہے ہیں بھائی، فتویٰ ہے، اگر اس کے خلاف بولتے ہیں تو دائرہ اسلام سے اٹھا کر باہر پھینک دیا جاتا ہے. اور کوئی 6 مہینے کا 1 سال کا کورس یہ بھی رکھ لو کہ تم نے پائتھن سیکھنی ہے، تم نے C++ سیکھنی ہے، تم نے جاوا سیکھنی ہے، تم نے یہ کرنا ہے، تم نے جدید معاشرے کے مطابق آرٹیفیشل انٹیلیجنس سیکھنی ہے. پھر دیکھو تمہاری رینج کہاں تک جاتی ہے، پھر دیکھو تمہاری تبلیغ کہاں تک جاتی ہے. کریٹیویٹی کرو، تخلیقی کام کرو. جہاں بہت سارے اعلیٰ ذہین قسم کے اعلیٰ صلاحیتوں کے مالک مدارس میں موجود ہوتے ہیں، لیکن ایک خاص سوچ کے بھائی جس نے دین کا کام نہیں کیا اس کی تو دنیا بھی گئی آخرت ہے. کس چیز کا دین کا نام ہے؟ صرف اسے رٹانے کا. یہاں بات پتہ کیا ہے؟ نماز میں نا جہاں یہ 6 فرض باہر کے اور 7 فرض اندر کے یا 7 باہر کے، اول تکبیر تحریمہ، دوسرا قیام، تیسرا یہ جو ہے نا یہ اول سطر کا بدن کا چھپانا وغیرہ وغیرہ. جو یہ کپڑوں کی پاکی ہے نا، یہ پاکی تب ہوگی جب یہ حلال کے ہوں گے. اس لیے دیکھ لو، پوچھ ہوگی. ہمارے پاس ذرائع ہیں. کوئی مولوی، کوئی دینی طبقے کا باشندہ ایسا نہیں جس کے پاس یہ نہ ہو. پھر جن مقاصد کے لیے بنے ہیں ان مقاصد کو بھی سیکھ لو تاکہ تمہاری رینج، تمہارے پروان، تمہاری فقہ اور تمہاری سوچ اور تمہارا ویژن دنیا تک پہنچے. ہمارا تو مسجد کی 4 دیواری سے باہر نہیں نکلتا. جو جہاں ہے ہم نے تقسیم کیا ہوا ہے، یہ ہمارا ہے، یہ فلاں گروپ کا ہے، یہ تو ہمیں اچھا ہی نہیں سمجھتا، اس کا ذہن خراب ہے. یعنی ہم نے پہلے ہی تقسیم کی ہوتی ہے. ماشاءاللہ ہم جو یہ کہتے ہیں نہیں ہدایت اللہ دیتا، نہیں ہدایت اللہ دے نہ دے، لیکن ہم نے ضرور کہہ دے کہ یہ مخالف ہے، یہ اس کی کہا مانتا ہے، اس نے تو کبھی ہمارے کام کو سراہا ہی نہیں ہے. یہ تو ہم پہلے کر لیتے. تو اس لیے ہمارے خلاف یہودیوں کو سازش کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ان کے پاس پیسہ ہے، ان کے پاس کنٹرول ہے، پوری دنیا کو وہ ہولڈ کیے ہوئے ہیں. ان کی جو پروڈکٹ ہیں وہ اوریجنل ہوتی ہیں. جب ہم نے سارے کام جو یہودیوں نے ہمارے خلاف کرنے تھے جب ہم خود کر رہے ہیں، نکمے، نٹھلے، ناکارے، 2 نمبری لوگ، اور یہ جو ساری چیز جب یہ ہم خود کر چکے ہیں تو یہودیوں کی کیا ضرورت پیش آئی کہ ہمیں وہ کرے. اور ہم ایک ارب ڈالر کے لیے ہم پوری گورنمنٹ ایسے لیٹی ہوتی ہے، سجدے میں پڑی ہوتی ہے. کیا اتنا بڑا ملک ہے ہم اپنی پروڈکشن نہیں کر سکتے، اپنے سافٹ ویئر نہیں بنا سکتے، اپنی نسل کو ہم پروموٹ نہیں کر سکتے، جو جہاں سے وہ کماتے ہیں وہ چیز ہم یہاں نہیں کر سکتے؟ پھر ہمیں وہ راستہ کیوں نہیں دیا جاتا؟ کیوں ہمیں مانگنے کی حکومت ہے وہ مانگنے کے لیے نکلتی ہے، مسجد مدرسہ ہے وہ مانگنے کے لیے نکلتا ہے، ہم کوئی فلاحی کام کریں تب مانگنے کے لیے نکلتے ہیں، فلسطین کی مدد کریں تب مانگنے کے لیے نکلتے ہیں. او بھائی کوئی تو ایسا ہو کہ جو خود انحصاری سے کام لیتا ہو، کوئی تو ایسا ہو کہ جو اپنے پاؤں پر کھڑا ہوتا ہو، کوئی تو ایسا ہو کہ جو جیب سے دینا جانتا ہو. ہم صرف مانگنا جانتے، دینا نہیں جانتے. کیوں کہ ہماری ایک ذہنیت ہے، ہمارا مائنڈ سیٹ ہے، ہم اس سے باہر نہیں نکلتے. اور جو آدمی کرے، اب میں نے کئی لوگوں کو روتے ہوئے دیکھا، وہ اچھے بھرے فری لانسر تھے، وہ غریب پسے ہوئے طبقے سے تھے، جب وہ کمانے لگے اور یہ فائبر ہے نا یہودیوں کی ہے، اسرائیل کی ہے، اس پہ کام کرنا حرام ہے. لا حول ولا قوت. اپ ورک ہے نا، اس پہ کام نہیں کرنا. بھائی یوٹیوب بھی تو یہودیوں کا ہی ہے، فیس بک بھی تو یہودیوں کا ہے، اس پہ تقریر کرنا حرام نہیں ہے. سوچ بدلو. یہودیوں کو ہمیں خراب کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو لوگ کوڑیوں کے بھاؤ بکتے ہوں،
جن کے فتوے ایک دبکے سے نیچے بیٹھ جاتے ہوں، تعویلات کی بوجھاڑ کی وہ قوت مدافعت نہ رکھتے ہوں، ان کو کوئی آدمی کیا کرے گا؟ انہیں پتہ ہے پیسہ پھینکیں گے، یہ جو کہیں گے ہم کریں گے، ہے نا؟ ہم دلیل دیتے ہیں امام کعبہ نے یہ کر دیا. بھائی امام کعبہ اس کا تقدس اپنی جگہ پر، لیکن وہ سعودی حکومت کا ملازم ہے. ہر بات کوئی حدیث نہیں ہوتی. ہمارے لیے دلیل قرآن ہے، حدیث ہے، شخصیات نہیں ہے، مسالک نہیں ہے. بہرحال کچھ زیادہ ہی ہو گیا. وما علینا الا البلاغ.